गुजरात की सियासत जो है वो पिछले इलेक्शन से हम देख रहे हैं वो बड़ी सियासत से हटकर जो है वो अब ज़ाती दुश्मनी की हद तक चीजें पहुंच चुकी हैं। वो एक ग्रुप को जो है वो चौधरी शुजात हुसैन साहब लीड कर रहे हैं, दूसरे ग्रुप को उनके कजन जो है चौधरी परवेज अली साहब लीड कर रहे हैं। तो अब ये दोनों जो है ये सियासत से बढ़कर जो है अपने एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। 2024 का जो अभी 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ उसमें उससे भी मैं आपको एनालिसिस अपना देता रहा हूं कि किस तरह से वहां पर कौन कौन लोग जो हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जो परवेज अली साहब उनके अंदर है और चौधरी शुजात हुसैन साहब अपनी काफ लीग और मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी और इन सब लोगों को मिल मिलाकर जो है वो कैंपेन कर रहे हैं। अब जो 21 अप्रैल को जो इलेक्शन होने जा रहा है पीपी 32 के ऊपर, तो वहां पर अब दोबारा से वही सिचुएशन क्रिएट हो गई है और दोनों जो फैमिलियां हैं वो एक दूसरे के खिलाफ बिल्कुल एक दफा दोबारा पंजा आजमाई कर रही है। गो कि मैं ये यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि 8 फरवरी के इलेक्शन के अंदर चौधरी परवेज अली साहब ने ये बता दिया है कि गुजरात के लोग और जनाब जो चौधरी जहूर अली साहब हैं उनकी जो सियासी वारिस हैं वो परवेज अली साहब हैं। तो लोगों ने परवेज अली साहब को वोट दिया। बाद में हमने देखा कि आरओ ने वो 25,000 को 1,38,000 उनके मुकाबले में खड़ा कर दिया। एक एमपीए की सीट शाफी हुसैन वाली जीती, वो 18,000 उनके वोट थे। मुदस्सर मछियाना के 83,000 वोट थे, लेकिन उनको फिर 83 वाले को हरवा दिया गया। उस चीज से हटकर वो एक वक्ती चीज है, वो ऐसा ऐसा जो चीज है वो खत्म हो जाएगी। असल बात यह है कि वोट जेन्युइन किसको पड़ा है, वो तो चौधरी परवेज अली साहब को पड़ा है। अब जो पीपी 32 है उसके ऊपर दोबारा से इलेक्शन होने जा रहा है। अब वहां पर दोबारा चौधरी जो फैमिली है वो दोबारा आपस में एक दूसरे के मुखालिफ खड़ी हो गई है। यहाँ पर चौधरी परवेज अली साहब जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वो है कैंडिडेट बन चुके हैं। उनका जो इंतखाबी निशान है वो जिसको घोड़ा कहते हैं, घोड़ा जो है उनका सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का वो उनका इंतखाबी निशान बन चुका है। उसके साथ ही उनका जो मुकाबला हो रहा है मुस्लिम लीग काफ के जिनका इंतखाबी निशान ट्रैक्टर है उनके साथ हो रहा है। और उनका जो मुकाबला है चौधरी वजाहत हुसैन के बेटे जो हैं चौधरी मूसा अली साहब उनके साथ यहाँ पर इलेक्शन हो रहा है। तो अब जो है वो तकरीबन जो चाचा भतीजा जो है वो एक दफा फिर अपने आमने सामने आ गए हैं। यहाँ पर चौधरी परवेज अली साहब की थोड़ा बात अगर कर लें तो चौधरी परवेज अली साहब जो है जब से इमरान खान साहब का उन्होंने साथ देने का फैसला किया था उस वक्त से जो एस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट जो है वो उनके दर पे है। तो वो बड़ी उनको सियासी हवाले से फिर उनकी शख्सी आज़ादी के हवाले से बड़े मुश्किलात का सामना है। वो बहुत सारे केसेस के अंदर जो है वो जेल में है। अभी कोई दिनों उनकी पहले तबीयत खराब थी, वो पिम्स अस्पताल में भी दाखिल थे। 74-75 साल उम्र, उनकी 77 साल उम्र हो चुकी है। तो ये बहरहाल परेशानियां होती हैं। उनके जो बेटे हैं जनाब चौधरी मोनस अली साहब वो स्पेन में बैठे हुए हैं, वो वहां से चीजों को लीड कर रहे हैं। वाले साहब को भी वही बता रहे हैं कि आपने चौधरी शुजात हुसैन के साथ जो है वो डील नहीं करनी, तो हम इमरान खान साहब के साथ रहेंगे। अब जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है तो मोनस अली साहब भी मैंने आपको पहले भी बताया है कि उनको पीपी 158 का टिकट मिल चुका है, वो भी बाहर बैठकर जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो इस तरह से का जो चौधरी साहब हैं दोनों परवेज अली साहब भी और उनके बेटे मोनस अली साहब भी वो जेल के अंदर है। एक जेल के अंदर है परवेज अली साहब और वो बाहर बैठे हुए स्पेन के अंदर बैठे हुए हैं। तो वो एक दफा इलेक्शन यहाँ पर लड़ रहे हैं, देखते हैं तो उनका बहरहाल वहां पर क्या क्या होता है। यहाँ पर जो है चौधरी परवेज अली साहब की जो इलेक्शन कैंपेन है, उनकी जो वाइफ्स है वो दोनों वाइफ जो है वो यहाँ पर इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। और इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको, वो चौधरी वजाहत हुसैन की जो है वो सिस्टर है। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं कि वो जो कैंपेन है वहां पर वो किस अंदाज में, किस जानदार अंदाज में चल रही होगी। पहले भी इसी तरह की कैंपेन हो रही थी। गवर्नमेंट जो है वो सपोर्ट करे चौधरी मूसा अली साहब को। देखें चौधरी मूसा अली साहब जो है ये NA 62 का इलेक्शन 8 फरवरी को इन्होंने लड़ा था। वहां पर इनको बड़ी बुरी शिकस्त हुई क्योंकि वहां पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त हिमायत याफ्ता जो थे चौधरी इलियास अहमद साहब वो जीत गए थे। वहां पर आबिद रजा कोटला को भी शिकस्त हो गई थी, वो बड़े 2 से 3 दफा पहले भी वहां पर MNA मुंतखब हो चुके हैं। तो चौधरी मूसा अली साहब तो तीसरे नंबर पर थे। अब चौधरी मूसा अली साहब को गुजरात की ये शहर की जो सीट है यहाँ पर इलेक्शन के लिए उनको उतारा जा रहा है। ये जो है ये चौधरी वजाहत हुसैन के बेटे हैं और ये यहाँ पर कैंपेन जो है
وہ اسی طرح سے کر رہے ہیں. ان کا ٹوٹل ریلائے اسی بات کے اوپر ہے. جس طرح سے جو ہے وہ حسین علیہ ان کے جو بڑے بھائی ہیں ان کو جتایا گیا، جس کی طرح ان کی کزن جو ہے جو چودھری شجاع حسین کے جو دونوں بیٹے ہیں صالح اور شافع، جس طرح سے ان کو جتایا گیا ہے، تو وہ بھی اسی امید میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ مجھے بھی اسی انداز میں ہی جتا دیا جائے گا. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ کام اس طرح سے نہیں ہونے والا، کیونکہ جو وہاں پر چودھری ایک اور جو ان کا مخالف گروپ ہے غضنفر گول صاحب جو مسلم لیگ نون کے اندر ہیں، وہ اب کے بعد یہاں پر سپورٹ کر رہے ہیں یہاں پر چودھری پرویز علی صاحب کی. تو اس لیے اچھا وہ انہوں نے کوئی باقاعدہ اعلان نہیں کیا، لیکن ان کے ایک دو چیئرمین جو ہے انہوں نے وہاں پر کمپین بھی سٹارٹ کر دی ہے، جس کی بہرحال شکایت جو ہے وہ چودھری شجاع صاحب نے کی ہے میاں نواز شریف صاحب سے کہ آپ اپنے لوگوں کو کہیں کہ وہ ہماری حمایت کریں، کیونکہ وہاں پر بھی ایک پرانی ایک سیاست ہے. تو غضنفر گول صاحب ہمیشہ ہی چودھریوں کے مخالف، شجاع حسین کے مخالف، اچھا ویسے تو وہ پرویز علی کے مخالف الیکشن لڑتے ہیں، لیکن اب کیونکہ جو چودھری حسین علیہ صاحب ہیں وہ کیونکہ چودھری شجاع حسین گروپ کے ساتھ چلے گئے ہیں، تو اب وہ ان کو بہتر لگتا ہے کہ شاید وہ پرویز علی والا گروپ جو ہے وہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. تو اب وہاں پر اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ چودھری پرویز علی صاحب کی وہاں پر پوزیشن بالکل واضح ہے، وہ بڑے تگڑے ہیں. وہاں پر چودھری موسیٰ علیہ صاحب کو میرا نہیں خیال کہ 12 سے 15 ہزار سے ووٹ زیادہ ملے گا. پرویز علی صاحب وہ جس طرح سے صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے جس طرح کے لوگ وہاں پر ایکٹیو ہیں، پہلے بھی ہم نے دیکھا وہ جس طرح سے اون کر رہے ہیں. اب پاکستان طریقے سے اچھا پہلے یہ ہوتا تھا کہ پرویز علی صاحب کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے زیادہ پسند نہیں کرتے تھے، ان کو خیال تھا پتہ نہیں یہ کیا کریں گے ہمارے ساتھ، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے یہ قریب رہے ہیں پچھلے 30-40 سال. لیکن اب ان کو بھی یہ پتہ چل چکا ہے کہ پرویز علی صاحب جو ہے وہ انہی کے ساتھ ہے. تو اب جو ان کے اندر بھی نیا جوش اور ولولہ ہے، اور وہ بھی اب کھلم کھلا کمپین بھی کر رہے ہیں. تو آزادی نہ ہونے کے باوجود وہ جہاں پر جیت گئے تھے، تو اب وہاں پر جو ہے سچویشن ان کے حق میں ہے. گو کہ گورنمنٹ جو ہے ان کے ساتھ ہے، کام شام بھی بڑے کرا رہے ہیں. تو یہ جو الیکشن تھا اس میں تھوڑا سا لوگ کہتے ہیں جی، بہت سارے میرے جو ناظرین ہیں، اچھا جی جو لوگ کام کرا رہے ہیں تو عوام اس کو ووٹ کیوں نہیں دے گی؟ دیکھیں تھوڑا سا پاکستانی سیاست کو سمجھنے کی بات ہے. جب تک پاکستانی سیاست کے اندر الیکٹیبلز کا کام تھا، کام کا یا الیکٹیبلز کا، وہ اس طرح سے چلتا رہا. سیاست کے اندر جو ہے وہ چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. وہ ایک فیز آتا ہے، کوئی کسی انداز میں لوگ ووٹ دیتے ہیں، ایک ووٹ آتا ہے کس انداز میں دیتے ہیں. آپ کو میں بتاؤں 2008 کے الیکشن کے اندر کوئی کام کی بات نہیں ہوئی، کہیں پر کچھ بھی نہیں ہوا. بے نظیر صاحبہ شہادت، ان کی شہادت ہوئی، لوگوں نے بھی پارٹی کو ووٹ دے دیا. تو اس وقت کون سا تو ایک سینیریو آتا ہے، لوگ جو ہے مختلف انداز میں مختلف سٹائل کے اندر ووٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اب یہ جو ٹائم جو دور چل رہا ہے اس کے اندر کام اور یہ پرسنالٹی نہیں دیکھی جا رہی. یہاں پر لوگ جو ہے وہ بس نظریے کو دیکھ رہے ہیں یا ایک ایسے لیڈر کو دیکھ رہے ہیں جو صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، گورنمنٹ جو سٹنگ ہے ان کے خلاف ہے. تو اس لیے لوگ اس کی طرف زیادہ جو ہے وہ اپنی ہمدردی دکھا رہے ہیں یا ووٹ اپنا اس کی طرف مطلب ڈالیں گے. اچھا یہ ضروری نہیں ہے کہ اگلے 2 4 5 سال تک یہی سینیریو رہے، یہ تبدیل بھی ہو سکتا ہے. یہ بات تبدیل بھی ہو سکتی ہے، لوگ دوبارہ سے الیکٹیبل کی طرف چلے جائیں یا دوبارہ سے وہ کارکردگی والی بات جو ہے اس پہ اوپر چلے جائیں. لیکن ابھی اس الیکشن کے اندر بھی یہ سینیریو بالکل تبدیل نہیں ہونے والا. یہ سینیریو بھی اسی طرح سے 8 فروری والا چلے گا. اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر چودھری جو پرویز علی صاحب ہیں ان کی یہاں پر پوزیشن جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. انشاءاللہ پھر بات ہوگی. دیکھتے رہیے نو سائیڈ. تھینک یو سو مچ.